अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद वअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयाना सगीरा। आज हम सूरत अल-अनाम की आयत नंबर 148 से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सयक़ूलुल्लज़ीना, अनकरीब कहेंगे वो लोग जिन्होंने अशरकू शिर्क किया, लौ अगर, लौ शाअ अल्लाहु चाहता अल्लाह ताला, मा अशरकना तो ना हम शिर्क करते, वला अबाउना और ना हमारे बाप दादा, वला हर्रमना और ना हम हराम करते, मिन शै कोई चीज, अकाज़ालिका इसी तरह, कज़्ज़बल्लज़ीना जुठलाया उन लोगों ने जो, मिन क़ब्लिहिम उनसे पहले थे, हत्ता यहाँ तक के, ज़ाक़ू उन्होंने चखा, बासाना हमारा अजाब, कुल कह दीजिए, हल इंदाकुम क्या है तुम्हारे पास, मिन इल्मिन कुछ इल्म, फतुखरिजूहु के तुम निकालो उसको, लना हमारे लिए, इन तत्ताबिऊना नहीं तुम पैरवी करते, इल्ला ज़न्ना मगर गुमान की, व इन अंतुम और नहीं हो तुम, इल्ला मगर, तखरुसून अचकल पेचू बात करते यानी झूठ बात बनाते। अनकरीब वो लोग कहेंगे जिन्होंने शरीक बनाए हैं, अगर अल्लाह ताला चाहता तो ना हम शरीक बनाते और ना हमारे बाप दादा और ना हम कोई चीज हराम ठहराते। इसी तरह उन लोगों ने जुठलाया जो उनसे पहले थे, जहाँ तक कि उन्होंने हमारा अजाब चख लिया। क्या तुम्हारे पास कोई इल्म है कि तुम उसे हमारे लिए निकालो, तुम तो गुमान के सिवा किसी चीज की पैरवी नहीं कर रहे और तुम इसके सिवा कुछ नहीं के अटकल पेचू दौड़ाते हो यानी झूठ बात बनाते हो। यानी जब वो अपने शिर्क और मुजरमाना रवश पर कायम रहने की दलील नहीं पाते तो तकदीर का सहारा लेकर कहते हैं कि हमारे हक में खुद अल्लाह ताला की मर्जी ये है कि हम शिर्क करें और जो चीज़ें हमने हराम ठहराई हैं उन्हें हराम ठहराएं, क्योंकि अगर अल्लाह ताला की मर्जी ना होती तो हमसे उन अमाल का सुदूर मुमकिन ना होता। लिहाजा हम जो कुछ कर रहे हैं अल्लाह ताला की मर्जी के मुताबिक कर रहे हैं और यही सही है, सही और हक है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसी शुबा की वजह से बहुत से लोग पहले भी गुमराह हुए और ये नहायत बुरी दलील है। अगर तुम्हारी बात सही होती तो अल्लाह ताला तुम्हें अजाब में क्यों मुब्तला करता। इसके बाद अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके फरमाया कि आप मुशरिकीन से कहिए कि अगर तुम्हारे पास कुछ ऐसी मालूमात हैं जिनकी बिना पर तुम कहते हो कि अल्लाह ताला तुम्हारे हाल पर राजी है तो उसे जाहिर करो। इसके बाद अल्लाह ताला ने खुद ही फरमाया कि ए अहले शिर्क,
تمہارے پاس وہم و خیال اور اعتقاد فاسد کے علاوہ کچھ بھی نہیں، تم یوں ہی اللہ تعالیٰ کے بارے میں جھوٹ بولتے ہو۔ ان تتبعون الا الظن وان انتم الا تخرصون، یعنی تم جو یہ عذر پیش کر رہے ہو وہ کسی عقلی یا علمی بنیاد پر قائم نہیں ہے، محض تمہارا وہم و گمان ہے، اور تم لوگ صرف اٹکل لگا کر اللہ تعالیٰ پر بہتان باندھ رہے ہو، جبکہ اللہ تعالیٰ کے دین میں وہم و گمان، اندازے اور تخمینے سے کام نہیں چلتا، ٹھوس حجت اور مستند دلیل چاہیے۔ ارشاد ربانی ہے وَمَا يَتَّبِعُ أَكْثَرُهُمْ إِلَّا ظَنًّا إِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِمَا يَفْعَلُونَ۔ سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور ان کے اکثر پیروی نہیں کرتے مگر ایک گمان کی، بے شک گمان حق کے مقابلے میں کچھ کام نہیں آتا، بے شک اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا ہے جو وہ کر رہے ہیں۔ اور فرمایا ان ہی الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم ما انزل اللہ بہا من سلطان ان یتبعون الا الظن وما تہوی الانفس وَلَقَدْ جَاءَهُم مِّن رَبِّهِمُ الْہُدیٰ۔ سورۃ النجم میں یہ بت چند ناموں کے سوا کچھ بھی نہیں ہے جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے رکھ لیے ہیں، ان کی کوئی دلیل اللہ تعالیٰ نے نازل نہیں فرمائی، یہ لوگ صرف گمان کے اور ان چیزوں کے پیچھے چل رہے ہیں جو ان کے دل چاہتے ہیں، اور بلا شبہ یقیناً ان کے پاس ان کے رب کی طرف سے ہدایت آ چکی ہے۔ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔